ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर आसिफ बाजवा आपकी खिदमत में हाजिर है। नए आने वाले के लिए मैं अपना तारफ एक दफ़ा दोबारा कराता चलूँ। मैं एक MBBS डॉक्टर हूँ और मैंने MBBS आज से 30-35 साल पहले किया था। उसके बाद अपने कैरियर में मैंने 2 स्पेशलाइजेशंस की जो कि मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स में थी। एक मेरी स्पेशलाइजेशन साइकाइट्री में है जो कि मैं अब प्रैक्टिस करता हूँ, और दूसरी मेरी मास्टर्स डिग्री मेरे पास साइकोलॉजी की भी है, अप्लाइड साइकोलॉजी। सो ये 2 in 1 टाइप का मैं आदमी हूँ। प्रैक्टिस मेरी साइकेट्री की है। अल्लाह का शुक्र है मेरे स्टूडेंट्स में हजारों डॉक्टर्स और साइकोलॉजिस्ट शामिल हैं। आज का एक टॉपिक मैंने जानबूझ के चुना है। जैसे आप सबको पता है, दुनिया भर में और पाकिस्तान में हमारा सबसे बड़ा त्योहार ईद उल जुहा परसों मनाया जाएगा। दुनिया में, इंग्लैंड में, USA में, मिडल ईस्ट में उधर ईद कल मनाई जाएगी। ये ईद है कुर्बानी की, सेक्रीफाइस, ठीक है। सुन्नत इब्राहिमी, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो कुर्बानी का जो जज्बा दिखाया था, उसकी याद में ये सुन्नत हम पूरी करते हैं, जो अब तकरीबन हम पे एक लाज़िम व मलज़ूम है हमारी लाइफ के साथ। आज का टॉपिक मैंने चुना है फोबियाज एंजाइटी डिसऑर्डर्स की एक किस्म है। पहले मैं फोबिया वाज़ेह करते चलूं। फोबिया होता क्या है? फोबिया एक खौफ होता है जिसका बेसिस नहीं होता। एज फॉर एग्जाम्पल, मेरे कमरे में इधर छत पे आ जाए एक छिपकली या कॉकरोच और उसके देख के मेरे पसीने छूट जाए, उसको मैं कहूंगा कि मुझे छिपकली का या लिजर्ड का या कॉकरोच का फोबिया है। मुझे पता है कि लिजर्ड मुझे कुछ नहीं कह सकती, मेरा कुछ नहीं बिगड़ने वाला, ना कॉकरोच मुझे नुकसान कर सकता है। कॉकरोच दूर नजर आ रहा है, छिपकली उधर नजर आ रही है और मेरे इधर बैठे पसीने छूट रहे हैं। सो ये चंद लोगों को बंद जगह का खौफ होता है, वो अकेले बंद कमरे में नहीं बैठ सकते, उसको हम एगोराफोबिया कहते हैं। पर फोबियाज का ये मैंने मिसालें दी हैं ताकि आपको समझ आ जाए कि फोबिया क्या होता है। सो इस मौके पे मैंने फोबिया का टॉपिक क्यों चुना? एक वाकये से स्टार्ट करता हूं। हमारे पड़ोस में एक 45 ईयर ओल्ड मेरे नेबर्स में से हैं, थोरो जेंटलमैन, नाइस पर्सन। वो अब खुद एक इंजीनियर है और टीचर है। वो जब 4 साल का था, 5 साल का होगा, तो लाडला था और अपने घर में अकलौता बच्चा था और कोई बच्चा भी नहीं था। दादा दादी फुफ्फो सारे प्यार करने वाले मौजूद थे। तो उसको एक ईद उल जुहा से पहले 1 महीना पहले तकरीबन या 1.5 माह पहले उसको एक बड़ा प्यारा खूबसूरत बकरा लेके दिया उन्होंने। उसके कहने पे बकरे के साथ बच्चे की दोस्ती हो गई। उस वक्त बच्चा था वो। अच्छा, इतना प्यार हुआ कि बकरे से दोस्ती नहीं, मोहब्बत हो गई। प्यार करना, उसको सजाना, और जो भी बच्चे करते हैं, आजकल भी करते हैं। जब ईद का दिन आया तो 5 साल के बच्चे को उन्होंने, वालिद ने, चचा ने और दादा ने अपने पास खड़ा करके उसके सामने कोई जो बुचर कसाई मंगाया था, वो भी एक्सपर्ट नहीं था, वो डे टू डे जो बने होते ईद पे, वो एक्सपर्ट नहीं था। उसने उसके सामने जब तकबीर फेरी यानी कि ज़िबा किया बकरे को, तो वो इंतहाई हॉरिबल तरीके से किया। ये कम से कम बच्चे की परसेप्शन थी, यानी कि इंतहाई चीखें की आवाज आई, बकरे के मरने की आवाज आई, खून तो निकलना ही था। सो बच्चे ने वो सीन देख लिया। उसके बाद क्या हुआ? कुर्बानी हो गई, गोश्त बांट दिया गया। बच्चा 2 महीने तक स्टेबल नहीं हो सका। बच्चा रोता रहा, वो बकरे को याद करता था और बार बार कहता था कि उसको आपने इस तरह क्यों मारा है। सो ये क्वेश्चन किसी भी बच्चे के ज़हन में आ सकता है। इसलिए आज इस बात को 40 साल गुजर गए। वो अभी प्रोफेसर साहब मौजूद हैं, उनकी एज 45 है, लेकिन आज उसके बाद जब बाहर हो गए, पढ़ाई शुरू कर दी अपनी, आज तक वो गोश्त नहीं खा सकते। उनको फोबिया है, वो मटन नहीं खा सकते, वो और भी कोई गोश्त नहीं खा सकते, ना बीफ खा सकते हैं या ना चिकन खा सकते हैं।
تو اس کی وائف جو کہ ایک ڈینٹسٹ ہے وہ ابھی میں نام نہیں لوں گا کیونکہ کانفیڈینشیلٹی کا معاملہ ہوتا ہے، اس کی وائف عید والے دن اپنے ہسبینڈ کے لیے سبزی یا دالیں پکا رہی ہوتی ہے، جبکہ باقی اس کے بچے اور فیملی ممبرز گوشت کھا رہے ہوتے ہیں۔ ایسا فوبیا بیٹھا ہے اس کے بس میں نہیں ہے، وہ گوشت کی شکل دیکھ کے اس کے پسینے چھوٹ جاتے ہیں۔ یہ واقعہ کچھ تھوڑا سا آپ نے دیکھا ہوگا یا میں بھی نہ دیکھا ہو۔ اس موقع پہ میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، یہ کوئی فیصلہ نہیں ہے، نہ یہ کوئی قانون ہے، نہ یہ میرا مطلب امپلائی کرنا چاہیے، لیکن آپ نے بھی قربانی کرنی ہے، میں نے بھی الحمدللہ کرنی ہے۔ یہ خیال ضرور رکھنا چاہیے کہ آپ کے بچے کی آپ کو جو نظر آ رہی ہے نیچر کیا ہے اس کی۔ بچے مختلف ہوتے ہیں، بچے ایک جیسے نہیں ہوتے۔ اگر آپ نے قربانی کرنی ہے تو بچے کو کم از کم جو ٹینڈر ایج میں بچہ ہوتا ہے 4-5 سال کا، اس کو اس جگہ پہ زبردستی کھڑا کرنے سے پہلے ذرا سوچئے گا، کیا آپ کے بچے پہ کوئی ڈپریشن تو نہیں ہو جائے گا، کیا آپ کے بچے کو کوئی اور پرابلم تو نہیں ہو جائے گا، میں بھی اس کو نیند کی پرابلم پیدا ہو جائیں، اور جس طرح کہ میں نے ایگزامپل میں بتایا میں بھی اس کا فوبیا بن جائے۔ تو یہ جو جانور ہم سیکریفائز کرتے ہیں وہ ایک مقدس ہمارا فریضہ ہے، مقدس ہے، وہ جانور بھی مقدس ہے کیونکہ ہمیں سنت ابراہیمی کی یاد کراتا ہے۔ تو جانور کا تقدس ہوتا ہے، اس کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے، اس کو ایک ڈگنیفائڈ طریقے سے آپ نے جو قربانی دینی ہے، ایک ڈگنیٹی آنی چاہیے بیچ میں۔ اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو پاس کھڑا کر کے تو ان کے سامنے ایک اناڑی قسم کے کسائی سے یہ تکبیر یا اس کو ذبح کروا دیں۔ بہرحال میں یہ نہیں کہتا یہ سارے بچوں کے ساتھ ہو سکتا ہے، میں نے صرف ایک کوشچن اٹھایا ہے، کیا آپ کا بچہ اس قابل ہے کہ اس سین کو دیکھ کے وہ سٹیبل رہ سکے گا؟ روتے ہوئے بچے تو آپ نے بھی بہت دیکھے ہوں گے، ٹھیک ہے؟ تو اس ضمن میں یہ آپ کو صرف میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے اپنے مذہب کے بارے میں، آپ کے مذہب کے بارے میں، اسلام کے بارے میں، وہ یہی ہے کہ میرے خیال میں اس کا ایک ڈگنیفائڈ طریقہ ہوتا ہے، اور چھوٹے چھوٹے بچوں کو زبردستی اس جگہ پہ کھڑے کرا کے اور اس طرح جانور کو سیکریفائز ذبح کرنا کوئی شاید اس کی مینٹل ہیلتھ کے لیے اتنا اچھا نہ ہو۔ تو اس پیغام کے ساتھ آج کی ویڈیو آپ ختم کرتے ہیں۔ تو کل ساری دنیا میں عید منائی جا رہی ہے، پرسوں پاکستان میں اور شاید ہندوستان میں بھی منائی جاتی ہے، تو میری طرف سے میرے لیے بھی خوشی کا موقع ہے، میں آپ کے لیے ہماری اللہ تعالیٰ سیکریفائز قبول کرے۔ میری طرف سے آپ سب کو دنیا بھر میں جدھر جدھر مسلمان بستے ہیں عید الاضحیٰ کی میں مبارک کہتا ہوں آپ کو۔ آپ بھی میرے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہاں، اس موقع پہ جہاں کہ سنت ابراہیمی پہ ہم نے عمل کرنا ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ اپنی مخلوق کو جو وبا آئی ہوئی ہے، کورونا کووڈ پینڈیمک جو آیا ہوا ہے، اس سے ہماری آزمائش اب ختم کر دے، یہ ہمیں خصوصی دعا مانگنی چاہیے، اور ساری جو ہماری فیسٹیوٹیز ہے ان میں SOPs کا خیال رکھنا چاہیے۔ ظاہر ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے۔ تو میری طرف سے عید مبارک، اور اگلی ویڈیو تک خدا حافظ، السلام علیکم۔